परसों रात फेसबुक और व्हाट्सएप के सिस्टम ने काम करना बंद कर दिया था तो सबके होश उड़ गए थे। ये तो कल ही की बात है, आपको पता है नहीं पता? पूरा दिन सिर्फ व्हाट्सएप की प्राइवेसी लीक होने के चर्चे होते रहे कि व्हाट्सएप और फेसबुक हमारी सारी प्राइवेसी क्या कर देगा, पब्लिक के सामने ले आएगा। हमारे तो फुला फुला राज बाहर आ जाएंगे। फिर रात की तारीकी में मेरा दिल बहुत बेचैन था, न जाने कैसी बेचैनी थी। उकताकर मोबाइल उठाया और बेतवज्जोही से फेसबुक खोली और मजीद उकताहट तारी हो गई। मैं हैरान था कि क्या सब लोगों को अपनी प्राइवेसी इतनी अजीज है, इतनी प्यारी थी। हर कोई चाहता था उसके मोबाइल की हर खबर दूसरे से महफूज रहे। अगर इतनी ही फिक्र सवार है तो ऐसे काम करते ही क्यों हैं? जब एक गलत काम कर लिया तो उसके अंजाम के लिए तैयार क्यों नहीं होते? लड़कियों को अपनी तस्वीरों की फिक्र थी। दिल तो ये चाह रहा था कि पहले कोई उनको एक थप्पड़ मारे और उनसे पूछे कि जब इतनी फिक्र होती है तो मोबाइल में अपनी इस तरह की फोटो रखती क्यों हो? ये झूठा मुलम्मा खुद पर तारी करके फिर अपनी तस्वीर खींचकर उसे बार बार देखती हो, अपनी किस हिस्स की तस्कीन करती हो? और बाकी सब लोग गुनाह तो करते हैं लेकिन चाहते हैं कि उनका कोई कारनामा रिश्तेदारों के सामने जाहिर ना हो जाए। उकताहट मजीद बढ़ती रही। रात की तारीकी में मैंने मोबाइल एक तरफ रख दिया। हद है, जब हम इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं तो क्या प्राइवेसी, पहले ही न जाने हमें कहां कहां चेक किया जा रहा है। किसी इंसान का डेटा और कारनामे महफूज नहीं है। मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, ऐसे काम ही क्यों करें जिन्हें छुपाना पड़े, जिन्हें प्राइवेसी करना पड़े? यह दुनिया भी ना अजीब है, लोगों के गुनाहों से भरी पड़ी है, लेकिन हर कोई चाहता है कि उसके गुनाह छुपे रहें, कभी किसी को पता न चले। मैं खुद कलामी करते करते अलमारी के पास आ गया था किसी किताब की तलाश में। मैं मुताला करना चाहता था, शायद दिल की बेचैनी को सुकून मिल जाए। आखिरी पारे की तफसीर हाथ लग गई, उसे उठाकर अपने बिस्तर में बैठ गया। न जाने कैसे किताब खुलते ही सामने सूरह ज़िलज़ाल आ गई और मैं वहीं रुक गया। पूरे दिन की बहस, जो पूरे दिन बहस सुन रहा था, आंखों के सामने फिर गई। फेसबुक पर ज़िलज़ला ही तो आ गया था। आज खबरों के बाहर आने का, चाहे वो खबर झूठी हो या सच्ची हो, लेकिन लोग तो चौंक गए थे ना, घबरा गए थे ना कि व्हाट्सएप को छोड़ने की बातें होने लगी थी, अपनी पुरानी चैट्स और तस्वीरों पर नजर सानी होने लगी थी। लेकिन ये जो इतनी बड़ी इत्तला, इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन आज से तकरीबन 1400 साल पहले दे दी गई थी कि जमीन हिला दी जाएगी और सब का सब बाहर आ जाएगा और उस सब में हमारी ये खबरें भी शामिल होंगी। मैं उठा और तफसीर अलमारी में रख दी। बावजू था, इसलिए सोचा कुरान से सूरह ज़िलज़ाल की तिलावत ही कर लूं। कुरान खोला तो ऊंची आवाज में तिलावत करने की हिम्मत ना हुई, बस बमुश्किल होठ ही हिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, जब जमीन बड़े जोर से हिला दी जाएगी। व अखरजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा, और जमीन अपने बोझ निकाल फेंकेगी। वक़ालल इंसानु मा लहा, और इंसान कहेगा कि इसको क्या हो गया। यौमइदिन तुहद्दिथु अख़बारहा, उस दिन वो अपनी खबरें बयान करेगी। बिअन्न रब्बका औहा लहा, इसलिए कि आपका रब उसको हुक्म देगा। यौमइदिन यस्दुरुन्नासु अश्तातन लियुगौ अअमालहुम, उस दिन लोग मुख्तलिफ हालतों में लौटेंगे ताकि उन्हें उनके आमाल दिखाए जाएं जो उन्होंने प्राइवेसी करके रखा हुआ था। फमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरह, फिर जिसने जर्रा भर नेकी की है वो उसको देख लेगा। वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरह, और जिसने जर्रा भर बुराई की है वो भी उसको देख लेगा। मैं थक गया। इस सूरत को पढ़कर मुझे ऐसा लगा जैसे सारी जिंदगी का हिसाब दिया हो। मेरे हाथ शल हो गए। एक मार्का ही तो था गुनाह छुपाने का,
اپنی پرائیویسی کو برقرار رکھنے کا میں نے میز پر قرآن رکھا اور تھک کر جائے نماز پر بیٹھ گیا. یا اللہ قرآن کا حق کیسے ادا ہو؟ سب کو ڈر ہے اپنی خبروں کے کھل جانے کا، اپنے راز کے باہر آ جانے کا، دنیا میں بدنامی کا خوف ہے، لیکن کسی کو یہ یاد نہیں ہے کہ زمین سب یاد رکھ رہی ہے، اور جس دن اللہ کا حکم ہوگا وہ سب بیان کر دے گی. زمین کی یادداشت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، کوئی کیسے اسے مٹائے گا؟ ہر انسان کے پل پل کی خبر اللہ کے حکم سے لکھی جا رہی ہے. آخرت میں وہ تمام خبریں باہر آ جائیں گی، اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، کہاں منہ چھپائیں گے اس وقت؟ آج تو واٹس ایپ کے متبادل کئی ایپس ہیں، کہا جا رہا ہے ٹیلی گرام بہت محفوظ ایپ ہے، بیپ تو سیکریٹ چیٹ کا آپشن بھی دیتی ہے، اور اگر چیٹ پر 5 یا 10 سیکنڈ کا وقت لگا دیا جائے تو وہ اتنے وقت کے بعد خود بخود ڈیلیٹ ہو جاتی ہے، اور کوئی بھی آپ کی اس چیٹ کے بارے میں جان نہیں سکتا. ہم سب قیامت کے دن کیا کریں گے جب کوئی متبادل ایپ نہیں ہوگی، جب زمین بھی ہموار کر دی جائے گی، جب چھپنے کی جگہ بھی نہیں ہوگی، کوئی پیڑ، کوئی آڑ، کوئی دیوار نہیں ملے گی، سایہ بھی ان کو نصیب نہ ہوگا جو پرہیزگار نہیں ہوں گے، اور سایہ ان کو نصیب ہوگا جو پرہیزگار ہوگے. یا اللہ اس دن کا خوف کیوں نہیں ہوتا ہمیں؟ آج کوئی فحش ویڈیو دیکھتے ہوئے 10 بار دروازے کی طرف دیکھتے ہیں، 10 بار پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں کہ کوئی آ تو نہیں رہا. اس وقت کیسے بچیں گے جب ہمارا ہر گناہ ہمیں تفصیل سے بتایا جا رہا ہوگا؟ اس وقت کے خوف سے میرے دل کی بے چینی تو ختم ہو گئی تھی، لیکن ایک نئی فکر ذہن و دل پر سوار ہو گئی تھی، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی، قیامت کے دن سب سامنے آنے کا خوف. اور اسی خوف نے وہ یاد آئی جن کے آنسو بہ نکلے تھے سورہ زلزال سن کر، جو اس شدت سے روئے کہ آج 1400 سال بعد میں سوچتا ہوں کہ وہ کیوں روئے. وہ تو مردوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے تھے، انہیں تو غار یار کا لقب ملا تھا، وہ تو نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے دوست تھے، جن کی سادگی کا یہ حال تھا کہ اپنے گھر کا تمام سامان غزوے کی تیاری میں دے دیتے تھے. ان کے اور ان کے گھر والوں کے گزارے کے لیے تو صرف اللہ اور اس کا رسول ہی کافی تھا، جن کو صدیق کا لقب عطا ہوا، اور ایسا عطا ہوا کہ اس کے بغیر ان کا نام ہی مکمل نہیں ہوتا تھا، نہ ہی تو ہوتا تھا اور نہ ہی ہوگا انشاءاللہ. اور اگر وہ بھی اس صورت کو سن کر روتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہم تو ہنسنے کا حق ہی نہیں رکھتے. وہ جو گناہ کی پرچھائی سے بھی دور رہتے تھے، جب ان کی آنکھیں اس صورت کی وجہ سے بہ نکلے تو ہم گناہوں میں ڈوبے انسان اتنے بے فکرے کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہم کیسے خود کو قرآن سے دور کرنے کا سوچ سکتے ہیں؟ ہم کیسے توبہ سے غافل ہو سکتے ہیں؟ یہ دنیا میں آئی ایک چھوٹی سی تھر تھلی کیا ہمیں اس آخرت کے زلزلے کی یاد نہیں دلا سکتی؟ جب زمین ہل جائے گی اور ایسی ہلے گی کہ ساری خبریں اگل دے گی، کیا ہم اس وقت سے نظریں چرا سکتے ہیں؟ کیا ہم اس وقت کی تیاری نہیں کر سکتے؟ کیا اللہ کے آگے رازوں کے آشکار ہونے کی خبر اتنی ہلکی ہے کہ ہم اس خبر سے گزر جاتے ہیں؟ وہ کون و مکان کا مالک ہر آن ہمیں دیکھ رہا ہے، لیکن جب وہ ہمیں سامنے کھڑا کر کے ایک بات بتائے گا تو میرے مالک اس سے آگے میں سوچ ہی نہیں سکا. مجھے لگا کہ بس اب موت آئی کہ تب آئی، میں نے تھک کر سر گھٹنوں میں گرا لیا. جانتا تھا اس کی رحمت سب ڈھانپ سکتی ہے، مجھ سے عاصی کا، مجھ سے سیاہکار کا کون غمخوار ہوتا مگر آپ ہیں. بات تو صرف غور کرنے کی ہے میرے دوستو، انتظار تو صرف پلٹنے کا ہے، ضرورت تو صرف سمجھنے کی ہے. میں نے بہتے آنسوؤں کے ساتھ آنکھیں موند لی.